हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर आसान तफसीरे कुरान सब्सक्राइब करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैका वसल्लम। अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलालि वल इकराम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वरसूलन इला बनी इसराईल अन्नी क़द जिअतुकुम बिआयतिम मिर रब्बिकुम अन्नी अख़्लुक़ु लकुम मिनत तीनि कहैअतित तैर फ़अन्फ़ुख़ु फ़ीहि फ़यकूनु तैरम बिइज़्निल्लाह व उब्रिउल अकमह वल अबरस व उह्यिल मौता बिइज़्निल्लाह व उनब्बिउकुम बिमा तअकुलून व मा तद्दखिरून फ़ी बुयूतिकुम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लकुम इन कुंतुम मुअ्मिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मैंने जिस आयत करीमा को तिलावत किया है वो पारा नंबर 3 सूरह आल इमरान की आयत नंबर 49 है। इसी आयत के ताल्लुक़ से हम कल भी सुन चुके हैं कि इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो मुअजिज़े अता फरमाए हैं उन मुअजिज़ों का ज़िक्र फरमाया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनके ज़माने के एतबार से, क्योंकि जो वो ज़माना तिब्ब के उरूज का ज़माना था, बड़े बड़े माहिर डॉक्टर और अतिब्बा वहाँ मौजूद थे, लोग उनकी तरफ ज़्यादा माइल होते थे। तो इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे मौजिज़े अता फरमाए जो बड़े बड़े अक्लमंद भी उन चीज़ों को देख कर के उसका इनकार न कर सके। जैसे कि तिब्ब बड़ा उरूज पर था, मगर वो अतिब्बा और वो डॉक्टर भी जो मादरजाद अंधा होता उसे ठीक नहीं कर सकते थे, यानी पैदाइशी तौर पर कोई अंधा होता उसे ठीक नहीं कर सकते थे। इसी तरीके से वो लोग वो बीमार यानी वो कोढ़ी का बीमार और वो मर्ज यानी कि कोढ़ की बीमारी बर्स जिसके पूरे जिस्म में फैल गया हो, अगर थोड़ा फैला है तो उसका इलाज होता था, मगर उनका मानना ऐसा था कि सर से लेकर पैर तक जिसके पूरे जिस्म में कोढ़ की बीमारी फैल गई हो, पूरा जिस्म सफ़ेद पड़ चुका हो और जगह जगह धब्बे पड़ चुके हो, तो उसको फिर ठीक नहीं किया जा सकता, वो नामुमकिन समझते थे। इसी तरीके से मुर्दे को जिंदा कर देना ये भी नामुमकिन सी बात थी। इसी तरीके से मिट्टी से चिड़िया बनाकर जिंदा कर देना ये भी नामुमकिन सी बात थी। यानी ऐसे मौजिज़ात जिसको बड़े से बड़ा अक्लमंद भी देखे तो वो उसका इनकार नहीं कर सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो मौजिज़े हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता फरमाए, क्योंकि अगर कोई जिसका इलाज हो सकता था अगर वही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी करते तो फिर लोग एतराज़ करते कि ये लोग भी कर देते हैं, इसमें आपकी क्या तखसीस है, क्या खुसूसियत। मगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन मरीज़ों को ठीक किया जिसका ठीक करना किसी और के बस की बात नहीं थी। बहरहाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वो 4-5 मौजिज़े अल्लाह ने बिलखुसूस अता फरमाए, जैसा कि परिंदे को मिट्टी से परिंदा बनाना और जिंदा कर देना। दूसरा था अंधों को ठीक कर देना हाथ फेर कर, कोढ़ की बीमार वाले शख्स को ठीक कर देना। चौथी चीज़ थी गैब की खबरें बताना और मुर्दे को जिंदा कर देना। ये सारे मौजिज़े हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने अता फरमाए। ये सारी तफसील से हम कल सुन चुके कि उन्हें ये मौजिज़े और उन्होंने वो मौजिज़े कब कब ज़ाहिर भी किए। अब इस आयत करीमा से जो अकाइद निकल कर और जो मसले सामने आते हैं उनका जिक्र यहाँ से हो रहा है कि इस आयत मुबारका से बहुत से अकाइद व मसाइल मालूम होते हैं।
नंबर 1, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वसलाम का मौजज़ात, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वसलाम को मौजज़ात का अता होना। ये सबसे पहली बात मालूम होती है इस आयत से कि अल्लाह ने हज़रत ईसा को मौजज़ात अता फरमाए हैं। दूसरी चीज़ कि अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वसलाम को अल्लाह ताला की तरफ से मौजज़ात अता होते हैं। इसी आयत से साबित होता है कि अल्लाह के जो ख़ास बंदे अंबियाए किराम होते हैं उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौजज़ात अता फरमाता है। अब रही चीज़ ये कि बाज़ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि मौजज़ा होता क्या है, मौजज़ा कहते किसको हैं। देखिए, वो चीज़ जो आदतन नामुमकिन हो, खिलाफ आदत हो, जैसे हवा में उड़ना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं है, आदतन मुमकिन नहीं है, किसी से आदत के खिलाफ है। पानी पर चलना ये आदत के खिलाफ है। इसी तरीके से हर वो काम जो आदतन किसी से मुमकिन न हो, ऐसा काम अगर किसी नबी से जाहिर हो तो उसे मौजज़ा कहते हैं। अब ऐसे खिलाफ आदत काम की भी 7 किस्में बताई गई है। हर एक को करामत और मौजज़ा नहीं कहा जाता, उसकी 7 किस्में हैं। कहा गया कि खिलाफ आदत काम, यानी खिलाफ आदत तो समझ गए ना, हर वो काम जो किसी आम इंसान के बस की बात न हो, ऐसा हर काम खिलाफ आदत जो आदतन मुमकिन न हो उसे खिलाफ आदत कहा जाता है। तो ऐसा कोई काम नबी से नबूवत के ऐलान से पहले, यानी क़ब्ले ऐलान नबूवत करने से पहले अगर ऐसा खिलाफ आदत काम जाहिर हो तो उसे इरहास कहते हैं। क्या कहते हैं? इरहास। और अगर ऐलान नबूवत के बाद खिलाफ आदत कोई काम जाहिर हो तो उसे मौजज़ा कहते हैं, जो नबी अपने नबूवत की दलील के तौर पर वो दिखाता है। यानी ये 2 चीज़ें हुई, इरहास और मौजज़ा, दोनों का ताल्लुक नबी से है, नबी ही से जाहिर होता है, इरहास भी और मौजज़ा भी। मगर इरहास ऐलान नबूवत से पहले जाहिर हो तो उसे इरहास कहा गया, और ऐलान नबूवत के बाद जाहिर हो तो उसे मौजज़ा कहा जाता है। यही खिलाफ आदत काम अगर किसी वली से जाहिर हो, औलियाए किराम से जाहिर हो तो उसे करामत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? करामत। इरहास, मौजज़ा और तीसरी चीज आई करामत। यही खिलाफ आदत चीज अगर किसी आम मोमिन से जाहिर हो, आम मोमिनीन में से किसी, यानी कि वो मोमिन फासिक न हो और वली न हो, आम मोमिन हो, उससे अगर कोई ऐसा खिलाफ आदत काम जाहिर हो तो उसे मऊनत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मऊनत। 4 चीजें हुई, इरहास, नबी से ऐलान नबूवत से पहले जाहिर हो तो इरहास, नबी से ऐलान नबूवत के बाद जाहिर हो तो मौजज़ा, वली से खिलाफ आदत कोई काम जाहिर हो तो उसे करामत, और आम मोमिन से कोई ऐसी बात जाहिर हो खिलाफ आदत तो उसे मऊनत कहते हैं। यही चीज़ अगर कोई कुफ़ार, फुज्जार, किसी काफिर से उसकी चाहत के मुताबिक जाहिर हो उसे इस्तिदराज कहते हैं। चाहत के मुताबिक यानी वो जो चाहता हो वही हो। जैसे कि वो चाहता है कि मरा हुआ परिंदा जिंदा होकर उड़ने लगे और वो कर रहा है और उससे जाहिर भी हो जाए यही काम, तो उसे इस्तिदराज कहते हैं। इसी तरीके से अगर काफिर और फुज्जार से उनकी चाहत के खिलाफ जाहिर हो तो उसे इहानत कहते हैं। बात समझ में आ रही है? पहली चीज है इरहास, जो नबी से ऐलान नबूवत से पहले जाहिर हो। दूसरी चीज है मौजज़ा, जो नबी से ऐलान नबूवत के बाद जाहिर हो। तीसरी चीज है करामत, जो किसी वली से जाहिर हो। चौथी चीज है मऊनत, जो किसी आम मोमिन से जाहिर हो। पांचवी चीज है इस्तिदराज,
جو کفار اور فجار سے ان کی چاہت کے مطابق ظاہر ہو. اور چھٹی چیز ہے اہانت، جو کسی کافر فجار سے اس کی چاہت کے خلاف ظاہر ہو. جیسے مسلمہ کذاب جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، وہ مسلمہ کذاب کہ اس نے ایک مرتبہ پانی کے اندر کلی کی تو وہ پانی میٹھا ہونے کی بجائے کھارا ہو گیا. اسی طریقے سے وہ ایک آنکھ سے کانا شخص تھا، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اس نے ہاتھ پھیرا، اس نے لگایا تو وہ پوری طور پر اندھا ہو گیا. یعنی جو چیز کسی کافر فجار سے اس کی چاہت کے خلاف ظاہر ہو اسے اہانت کہتے ہیں. یہ 6 چیزیں ہوئیں. اور 7ویں چیز ہے سحر یعنی کہ جادو، یعنی وہ شیطانی عملیات کر کے جو کوئی ایسی چیز دکھائے اسے سحر کہتے ہیں. تو ہر خلاف عادت ہونے والا کام کرامت اور معجزہ نہیں ہوتا. عام طور پر ہم لوگ اس طریقے سے دھوکے میں آ جاتے ہیں، کسی سے بھی اس طرح کا کام دیکھ لیا تو ہم اسے ولی مان لیتے ہیں، کرامتوں کا ظہور ہوتا ہے تو نہ جانے ہو. لیکن اس طریقے کے کام 7 ہے. تو معجزہ نبی سے ظاہر ہو تو معجزہ کسی ولی سے ظاہر ہو تو وہ کرامت ہے، عام مومن سے ہو تو وہ معونت ہے، کافر سے ہو تو وہ استدراج ہے. جیسا آپ نے دیکھا ہوگا ایک بابا ہے، نہ جانے کون سے دھام کا ہے، یوٹیوب پر بہت سے اس کے ویڈیوز موجود ہیں. بٹھاتا ہے، لوگوں کی باتیں بتا دیتا ہے، دل کے حالات جان لیتا ہے، کس لیے آیا ہے یا ہے وہ. تو اسے ولی نہیں کہا جائے گا کیونکہ وہ کافر ہے. تو ہر کافر سے بھی ظاہر ہوتا ہے، مومن سے بھی ظاہر ہوتا ہے، اللہ کے ولیوں سے بھی ظاہر ہوتا ہے، نبیوں سے بھی ظاہر ہوا ہے. تو ہر چیز اس کے نیک ہونے یا ولی ہونے کی دلیل نہیں ہوتی. بہرحال تو یہ 7 چیزیں ہیں. معجزہ کسی نبی سے اعلان نبوت کے بعد نبوت کی دلیل کے طور پر جو کام خلاف عادت ظاہر ہو اسے معجزہ کہا جاتا ہے. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزات دیے گئے، جیسے مردے کو زندہ کر دینا، عادتاً کسی کے اندر یہ ممکن نہیں ہے. جیسے مادرزاد اندھوں کو ٹھیک کر دینا، کوڑ کے بیمار کو ٹھیک کر دینا، اسی طریقے سے مٹی کی چڑیا بنا کر اسے زندہ کر دینا. یہ معجزات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے. جیسے ہمارے نبی کو بھی بہت سے معجزے دیے، انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے کر دینا، ڈوبے ہوئے سورج کو پلٹا دینا، درخت کو اپنے قدموں میں بلا لینا، اسی طریقے سے مرے ہوئے بچے کو زندہ کر دینا. بہت سے معجزات ہیں. کھارے پانی کو میٹھا کر دینا، انگلیوں کی گھائیوں سے پانی کے چشمے جاری کر دینا. بہت سے معجزات حضور سے بھی ظاہر ہوئے. موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو عصا تھا، ید بیضا، حضرت موسیٰ کا عصا، پانی پر مارتے تھے تو پانی راستہ کر دیتا تھا، کہیں گاڑ دیتے درخت کی شکل میں آپ کو سایہ دیتا تھا، دشمنوں کے سامنے پھینک دیتے سانپ بن کر ان کو تکلیف دیتا. اس طریقے سے یعنی کہ ہر نبی کو ان کے زمانے کے اعتبار سے اللہ نے معجزے عطا فرمائے. تو یہ کام نبی سے ظاہر ہو معجزہ، ولی سے ظاہر ہو تو کرامت، اور عام مومن سے ہو تو معونت، کافر سے ہو تو استدراج، عادت کے خلاف ظاہر ہو، چاہت کے خلاف تو اہانت، اور شیطانی عملیات کے ذریعے کوئی ایسا کرتا ہے تو اسے جادو کہتے ہیں. نمبر 3، بہت سے معجزات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ کے اختیار سے ظاہر ہوتے ہیں. ایسا ہی نہیں کہ انبیاء کرام علیہم السلام کا ان معجزات کے اندر کوئی اختیار ہی نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہے. انبیاء کرام علیہم السلام کے اختیار سے بھی بہت سے معجزات ظاہر ہوتے ہیں. یہ نہیں کہہ سکتے کہ انبیاء علیہم السلام کا ان معجزات میں کوئی اختیار نہیں ہوتا، یعنی ان کے اختیار سے بھی ظاہر ہوتا ہے. جیسے مردے کو زندہ کر دینا، یہ اللہ کی صفت ہے، کیونکہ وہ مردے کو زندہ کر دے اور زندہ کو مار دے. موت دینا، زندگی دینا، یہ کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے. مگر قرآن کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا وَأُحْيِي الْمَوْتَى، میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں.
इसी तरीके से मादरजात जो अंधा है अंधे को बीनाई दे देना तो ये तो अल्लाह का काम है, मगर हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हैं व उबरिउल अकमहा, मैं मादरजात अंधों को ठीक कर देता हूँ, वल अबरस कोढ़ के बीमारों को ठीक कर देता हूँ। और उन्होंने कहा व रसूलन इला बनी इसराइल अन्नी कद जीतुकुम बिआयतिन मिन रब्बिकुम अन्नी अखलुकु लकुम मिनत तीन कहयअतित तैर, मैं मिट्टी से परिंदा बनाकर जिंदा कर देता हूँ। तो ये सारी चीजें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान शान है, मगर हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये कहते हैं कि मैं करता हूँ, तो क्या ये शिर्क हो गया? माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। नबियों से शिर्क नहीं हो सकता, नामुमकिन है। और ये तो कुरान की आयत है, इसका इनकार भी नहीं कर सकते कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मैं मुर्दों को जिंदा करता हूँ, मैं मादरजात अंधों को ठीक करता हूँ, मैं कोढ़ के बीमारे को ठीक करता हूँ, मैं हूं जो मिट्टी से परिंदा बना करके जिंदा कर देता हूँ। तो इसे शिर्क नहीं कहा जाएगा। जैसे आजकल हर कोई शिर्क की फैक्ट्री लगाकर हर छोटी मोटी बात को वो शिर्क के फतवे दे देते हैं। जैसे हमारे भोले भाली सुन्नी अवाम किसी वली की बारगाह में जाकर हम कुछ दुआ करते हैं, मांगते हैं और उनका वसीला लेते हैं, तो ये इसे शिर्क कहते हैं। हालांकि इसे शिर्क थोड़ी कहा जाता है। किसी से मांगना और किसी को इस काबिल समझना कि वो देता है, अता करता है, तो ये शिर्क थोड़ी है, इसे शिर्क नहीं कहा जाता। हम जो औलियाए किराम की बारगाह में जाकर दुआएं करते हैं या बजाते खुद उनसे मांगते हैं, तो हमारा मांगना और जो भी जाकर मांगता है उसके दिल और उसकी नीयत ये नहीं होती या उसका ख्याल ये नहीं होता कि हकीकत में देने वाले ये है। वो जानता है कि ये अल्लाह के वो मकबूल बंदे हैं कि इनको अल्लाह ने वो ताकत और इख्तियार दिया है कि वो दे सकते हैं। मानता तो वो भी यही है कि ये अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह ने उनको ताकत और कुव्वत दी है, अल्लाह ने इख्तियारात दिए हैं। हकीकी तसर्रुफ हकीकी अल्लाह ही करने वाला है, ये वो जानता है। मगर अगर अपनी जबान से कह भी देता है कि आप मुझे अता फरमा दें, तो ये भी शिर्क नहीं होगा, क्योंकि वो दिल में जानता है कि ये अल्लाह के वो मकबूल बंदे हैं कि अल्लाह ही ने उनको ये ताकत और कुव्वत दी है, बजाते खुद उन्हें हासिल नहीं है। शिर्क तब होगा जब कोई उन्हें ऐसा माने कि जैसा अल्लाह के लिए मानते हैं, कि अल्लाह का इल्म, अल्लाह के पास जो कुछ है वो किसी का दिया हुआ नहीं है, वो उसको खुद हासिल है। मगर अल्लाह ने नबियों को, वलियों को ये जो ताकत और इख्तियार दिया है, वो नबियों और वलियों का जाती नहीं बल्कि अल्लाह का दिया हुआ है, अताई है। तो ये अताई मानना ये शिर्क नहीं है। जाती और अताई में फर्क होता है। इसी तरीके से अगर कोई ये कहता है कि मैं किसी की मदद करूं या मैंने किसी की मदद कर दी, तो मैं मदद करता हूं या मदद करना अल्लाह की शान है, तो क्या मदद करने से मैं शिर्क हो गया? शिर्क हो जाएगा। इससे शिर्क नहीं होता। शिर्क वो है जैसे हम भी देखते हैं अल्लाह भी देखता है, हम भी सुनते हैं अल्लाह भी सुनता है, तो क्या हमारा देखना शिर्क हो गया? हमारा सुनना शिर्क हो गया? नहीं। अल्लाह देखता है तो उसको देखने की ताकत किसी ने नहीं दी, वो उसे खुद हासिल है। हम देखते हैं कि ये देखने की कुव्वत हमें अल्लाह ने दी है। हम सुनते हैं तो ये सुनने की कुव्वत हमें अल्लाह ने दी है। हमारा देखना, सुनना, मदद करना, ये सारी चीजें जो है वो अल्लाह का दिया हुआ है, अताई है, और अल्लाह का जो है वो खुद उसका जाती है। अगर कोई अल्लाह का जैसा है वैसा माने तो शिर्क है, वरना शिर्क नहीं है। ये शिर्क में फर्क है। लोग मज़ारात पर जाने को शिर्क कह देते हैं, और जाने वाला उन्हें मुसर्रिफ हकीकी नहीं जानता, बल्कि वो जानता है कि अल्लाह के नेक बंदे हैं। बहरहाल, और उन अंधों को तो ये भी पता होना चाहिए कि जो खुदा होता है उसका कभी मज़ार नहीं होता। तो ये तो सबसे बड़ी तौहीद हमारी है कि हम जिनकी कब्र बनाते हैं वो खुदा हो ही नहीं सकता। तो नंबर 3, बहुत से मौजिज़ात अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के इख्तियार से ज़ाहिर होते हैं। ये नहीं कह सकते कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का
ان معجزات میں کوئی اختیار نہیں، ایسا نہیں ہوتا. جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہا کہ میں زندہ کرتا ہوں. میں اگر مجازن کوئی اپنی طرف نسبت کر بھی لے تو یہ مجازی ہے، حقیقت میں زندہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. معجزات بہت سی قسموں کے ہو سکتے ہیں، حتیٰ کہ مردوں کو زندہ کرنے کا بھی معجزہ ہوتا ہے. معجزے کی بھی کئی قسمیں ہیں، جیسا کہ مردوں کو زندہ کرنے کا بھی یہ معجزہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو اختیارات اور قدرتیں عطا فرماتا ہے. محبوبان خدا لوگوں کی حاجت روائی پر قدرت رکھتے ہیں، یعنی لوگوں کی ضرورت پوری کرنے کی طاقت اور قدرت رکھتے ہیں جو اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ان کو یہ اختیار دیا ہے اور ان کی مشکل کشائی فرماتے ہیں. بندوں کی مشکل کشائی بھی وہ فرماتے ہیں. محبوبان خدا عام عادت سے ہٹ کر مشکل کشائی کرتے ہیں. وہ بھی مدد کرتے ہیں مگر عام طور پر جس طریقے سے ہوتی ہے ویسے نہیں، وہ اپنے طور پر عام عادت سے ہٹ کر کرتے ہیں. نمبر 8، محبوبان خدا کی قدرتیں عام مخلوق کی قدرتوں سے بڑھ کر اور بالا تر ہوتی ہے. محبوبان خدا کی قدرتیں عام مخلوق کی قدرتوں سے بالا تر ہوتی ہیں. 9، محبوبان خدا شفا بھی بخشتے ہیں، یعنی بیمار لوگوں کو شفا بھی دیتے ہیں. 10، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کی دعائیں قبول فرماتا ہے، اسی لیے بطور خاص اولیاء کرام رحمت اللہ تعالی علیہم اجمعین اور محبوبان خدا کی بارگاہ میں عرض کی جاتی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہماری سفارش فرما دیں. یعنی جو اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں ان کی اللہ دعائیں رد نہیں کرتا. اسی لیے ہم سنی حضرات یا اولیاء کرام سے محبت کرنے والے ان کی بارگاہوں میں جا کر کے یہ سفارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے اس کام کی سفارش اللہ کی بارگاہ میں کر دیں، کیونکہ آپ کا مقام و مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں وہ ہے کہ اللہ آپ کی دعاؤں کو رد نہیں فرماتا اور ہمارے لیے دعائیں کر دے، یہ ہم جا کر کہتے ہیں. 11، محبوبان خدا کے تمام اختیارات اللہ عز و جل کی عطا اور اجازت سے ہوتے ہیں. اب یہی فرق ہے کہ ان کے جتنے بھی اختیارات ہیں کہ وہ عطا بھی کرتے ہیں، حاجت روائی بھی کرتے ہیں، مشکل کشائی بھی کرتے ہیں، مگر یہ اختیارات ان کے ذاتی نہیں ہوتے، یہ اللہ کے عطا کردہ ہوتے ہیں. محبوبان خدا کے اختیارات کا انکار کرنا سیدھا قرآن کا انکار کرنا ہے. آپ بالکل کلی طور پر ان کے اختیارات کا انکار نہیں کر سکتے کیونکہ یہ قرآن کا انکار کرنا ہوگا. محبوبان خدا کے لیے قدرت و اختیار ماننا شرک نہیں، ورنہ معاذ اللہ قرآن پاک کی تعلیمات کو کیا کہیں گے؟ اگر ان کا مدد کرنا، ان کے اختیارات کو ماننا، ان کی قدرتوں کو ماننا اگر اسے شرک سمجھا جائے، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے یہ ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کر دیتے ہیں، تو اگر اسے شرک سمجھا جائے تو پھر قرآن کی تعلیمات کو کیا کہیں گے؟ تو ان کا انکار کرنا گویا قرآن کی آیتوں کا انکار کرنا ہے. نمبر 14، شفا دینے، مشکلات دور کرنے وغیرہ کے الفاظ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے استعمال کرنا شرک نہیں. لہذا یہ کہنا جائز ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مشکل کشا اور دافع البلا ہیں. یہ کہنا کیا ہے؟ جائز ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا ہے، دافع البلا ہے، وہ بلاؤں کو دور بھی فرماتے ہیں، حاجت روائی بھی کرتے ہیں اور مشکل کشائی بھی کرتے ہیں. یا اللہ عز و جل کے پیارے اولاد دیتے ہیں، یہ بھی دیتے ہیں، اولاد بھی جا کر مانگنے والے مانگتے ہیں اور وہ عطا بھی کرتے ہیں، کیونکہ یہ اختیار اور طاقت کس کی دی ہوئی ہے؟ اللہ کی دی ہوئی ہے. کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا
کہ میں مردے زندہ کرتا ہوں، میں لا علاج بیمار کو اچھا کرتا ہوں، میں غیبی خبریں دیتا ہوں، حالانکہ یہ تمام کام رب عز و جل کے ہیں، یہ تمام کام کس کے ہیں؟ اللہ کے ہیں۔ مگر حضرت عیسیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں مردے زندہ کرتا ہوں، میں بیماروں کو ٹھیک کرتا ہوں، میں غیب کی خبریں جانتا ہوں۔ تو کیا اب یہ شرک نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ یہ اللہ کا دیا ہوا ہے۔ محبوبان خدا غیب کی خبریں جانتے ہیں، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام گھروں میں رکھی ہوئی چیزوں کو بھی جانتے تھے، جیسے انہوں نے کہا وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، میں وہ بھی جانتا ہوں جو تم نے کھایا ہے، اور اس کو بھی جانتا ہوں جو تم نے اپنے گھروں میں جمع کر رکھا ہے۔ تو یہ غیب کی خبریں ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جانتے ہیں۔ اب مطلقاً کسی کے لیے بھی غیب کا انکار کرنا، یہ تو قرآن کا انکار ہے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ غیب عالم الغیب صرف اللہ ہے، واقعی میں ذاتی طور پر صرف اللہ ہے، اس کا علم جو غیب کا ہے وہ اس کا ذاتی خود اللہ ہی کا ہے، مگر دیگر محبوبان خدا کے لیے جو لوگ مانتے ہیں تو وہ قرآن کے مفہوم کے مطابق انہیں اللہ کا دیا ہوا مانتے ہیں، ذاتی طور پر نہیں مانتے۔ محبوبان خدا کے لیے علوم غیبیہ ماننا، یعنی علم غیب کا ماننا، اللہ کے نیک بندوں کے لیے علم غیب کا ماننا توحید کے منافی نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی عطا کا انکار کرنا توحید کے منافی ہے۔ یعنی اللہ کے نیک بندوں کا غیب جاننا، اگر کوئی یہ مانے تو یہ توحید کے منافی نہیں ہے، توحید سے انکار نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی نہیں مانے گا یہ توحید سے انکار کرنا ہے، کیونکہ ان کو دیا ہوا اللہ کا ہے، اور اللہ نے دیا ہے تو قرآن میں اس کا ثبوت موجود ہے، اور اگر کوئی ان آیتوں کا انکار کرے تو گویا توحید کا انکار کرنا لازم آئے گا۔ تو محبوبان خدا کے لیے علوم غیبیہ ماننا توحید کے منافی نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی عطا کا انکار کرنا توحید کے منافی ہے۔ اس آیت میں جتنا غور کرتے جائیں اتنا زیادہ عقائد اہل سنت واضح ہوتے جائیں گے۔ اس میں جتنا بھی غور کر لیں گے آپ، اسی ایک آیت کے اندر بہت سے ایسے عقیدے آپ کو نمایاں طور پر واضح ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اللہ رب العزت کہی سنی باتوں پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم ربنا نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا فی الجنة بالقرآن۔ اللہم ارزقنا تلاوت القرآن، اللہم اہدنا ہدایت القرآن، اللہم ربنا آتنا شفاعت القرآن، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔